औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिक्टी मीडिया के नाज़रीन और सामीन हारून तनौरी का आदाब सलामत। तो आज बात करेंगे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर हाउस के अंदर ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम सियासी जमातों ने शिरकत की। मासवाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इक़्तिदार में 15 जो बातें हैं, 15 मुख्तलिफ जो टॉपिक्स थे जो सूबे को दरपेश थे, जो सूबे के मसाइल थे, बड़े मसाइल थे, उस हवाले से तफसीली उनकी गुफ्तगू हुई। आखिर में एक एलामिया जो जारी किया गया कि इसमें अमन व अमान के हवाले से ज़्यादा तशवीश है सूबा खैबर पख्तूनख्वा को। इस हवाले से भी बात होगी और उसके साथ इंतज़ामिया के जो गुड गवर्नेंस के दावे हैं, वज़ीर आला का जो ख्वाब था कि हर डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद के अंदर, मानसेरा के अंदर, हरीपुर के अंदर, पूरे सूबे के अंदर गुड गवर्नेंस हो, अशिया खुर्दनोश और दीगर अशिया के जो हैं वो रेट चेक हों, आवाम को रिलीफ मिले, मगर वो भी दावे दरे के दरे ही हैं। ठंडा गोश्त जो है वो सरेआम फरोख्त हो रहा है। और उसके साथ साथ एंटी करप्शन ने महकमा माल के तावन से आज एक वाक का एहतमाम भी किया है, जिसमें करप्शन मकाओ, करप्शन अब नहीं होगी। उस हवाले से भी बात होगी। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जावेद भाई साहब। जावेद भाई साहब, आज सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाई, जिसमें तमाम सियासी जमातों ने शिरकत की मासवाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। उसमें बड़ी अच्छी अचीवमेंट भी हुई, खासकर बल्दियात जिसका काफ़ी अरसे से रोना रोया जा रहा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट के नाज़िम भी हैं, मेयर हैं, तकरीबन सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ज़्यादा। उन्होंने इस तरफ कोई कान नहीं धरा, मगर इन्होंने कहा कि इनको कानून के मुताबिक बल्दियात को फाल करना चाहिए, इनको इनके तरक्याती फंड भी देने चाहिए। हाँ जी, बहुत शुक्रिया तनवीर साहब। ये जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा में पिछले कुछ माह से काफ़ी अरसे से जारी है, लेकिन ये जो पिछले माह जो ज़िला कुरम है जो सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट में शामिल हुई है एजेंसीज, उसमें एक ज़िला कुरम है, ये वहाँ अंगू से आगे जो ये इसकी मिलती है बाउंड्री, उसमें काफ़ी अरसे से कशीदगी रहती है। लेकिन पिछले इस माह में जारी पिछले 2 माह में वहाँ दो मुतारफ ग्रुप हैं जो फिरका परस्ती पर मबनी जो लड़ाई है वो बहुत शिद्दत इख्तियार कर गई है। उसमें लोगों का जो वहाँ मुकामी जो कबाइल है उनका जिंदगी अजीरन हो गई है, रास्ते बंद हैं, शाय खुर्दनोश की वहाँ कमी हो गई है। मार्केट में जो सप्लाई है, लाइफ लाइन जो है, मेडिसन है, रोजमर्रा जरूरत की जो अशिया हैं, वो पिछले 2 महीने से अवाम तक नहीं पहुंच रही। रास्ते चारों तरफ से बंद हैं। ज़ाहिर है लड़ाई है और बड़े हथियारों का इस्तेमाल किया जा रहा है दोनों मुतारफ जो फरीकैन हैं उनकी तरफ से। काफ़ी उस जब ये लड़ाई बहुत शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी, जब 40-50 लोग मर गए और सैकड़ों लोग जख्मी थे, और उन जख्मियों को वहां से मैदान जंग से उठाकर अस्पतालों तक विकेट करना एक मसला बना हुआ था। तो उस दौरान हमारी सूबा खैबर पख्तूनख्वा की पूरी हुकूमती मशीनरी, अगर आपने देखा हो, मीडिया से रिपोर्ट भी करता रहा, वो अपनी मुहिम जोई में इस्लामाबाद फतह करने की ख्वाहिश लेकर, सारी मशीनरी को साथ लेकर, सारे अफसरान और सरकारी एहलकारों को, स्पेशली रेस्क्यू 1122 जैसे इमदादी इदारे को साथ लेकर इस्लामाबाद पर हमला आवर हो गए। और उसका जो अंजाम हुआ वो सारे मुल्क ने देखा। और एक लफ्ज तहरीक इंसाफ की जो क्यादत है, सियासी क्यादत है, उनके एलामियों में एक लफ्ज कुरम की सूरत हाल पर कभी हमें सुनने को नहीं मिला। तो फिर वफाकी हुकूमत और उसके इदारे ज़ाहिर है होते हैं, वहाँ गवर्नर वफाक का नुमाइंदा होता है। तो गवर्नर साहब ने वो जब फारग होने के बाद भी मानसरा में अगर आप उनकी प्रेस टॉक देखें तो एक लफ्ज कुरम की सूरत हाल के बारे में एक लफ्ज उन्होंने नहीं कहा। तो उनकी पूरी पार्टी उससे लाताल्लुकी का उनका अमली इजहार करती रही है। कभी उन्होंने एक लफ्ज उनकी हमदर्दी के लिए, इमदाद के लिए कोई कोशिश सामने नजर नहीं आई है ग्राउंड पे। तो फिर वफाकी हुकूमत में ज़ाहिर है उनके जो नुमाइंदे हैं गवर्नर, उन्होंने एक कदम उठाया है और गवर्नर हाउस में ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो है सूबे के मसाइल पर और स्पेशली कुरम की जो जी। अमन अमान की सूरत है उस पर बुलाया। और उसमें ज़ाहिर है जो भी उनके लोगों के सारी पार्टियों ने उसमें अपना शराकत दारी जाहिर की। वो गवर्नर हाउस में आए, 16 कमोबेश 15-16 पार्टियां, जी। पोलिटिकल पार्टियां उसमें शरीक हुई। और सिर्फ नहीं शरीक हुई तो तहरीक इंसाफ, साहब। और उन्होंने उस पर अपनी रिजर्वेशन का इजहार किया कि जी ये गवर्नर राज लगाने के लिए कोई वो किया जा रहा है, मनसूबाबंदी की जा रही है, ये उनका इल्जाम है। लेकिन बहरहाल आज जैसे तैसे करके वो एक सूरत हाल में सियासी पार्टियां इकट्ठी हुई, उन्होंने तजावीज़ दी।
तकारीर की, अपनी अपनी तजावीज़ दी, उस पे एक मुशतरका एलामिया जो है वो नोट बना है, वो मीडिया उसमें को जारी किया जावेद गया। साहब सबसे जी, पहले आप अगर चीता चीता जी नुकात इसमें पहला पॉइंट ये सूबा की सियासी क़यादत सूबा में अमन अमान की खौफनाक हद तक बिगड़ती हुई सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करती है। जारी साल गुज़िश्ता साल की निस्बत सबसे ज़्यादा खून रेजी का शिकार रहा है। गुज़िश्ता महीने 70 से ज़्यादा सिक्योरिटी एहलकारों की शहादत हुई। कुरम में फिरका वाराना फसाद की आग में 200 से ज़ायद कीमती जानें ज़ाया हुई हैं। मरकजी और सूबाई हुकूमत अमन अमान की सूरत हाल में नाकाम दिखाई दे रही है। ये उस इजलास का जो है पहला एजेंडा यही था जिसके ऊपर आपने बात भी की है। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो गवर्नमेंट है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा है, उनको इनिशिएटिव लेना चाहिए था। वो भी हमारे अपने लोग हैं, उस हवाले से बात भी करनी चाहिए थी। उनकी दाद रसी के लिए वहाँ जाना भी चाहिए था, क्योंकि उस वक़्त वो सूबे पूरे के हेड हैं। वो सूबे पूरे को डील कर रहे हैं। हमारी सूबाई असेंबली है, वहाँ स्पीकर है हमारे। जी, बिल्कुल, नौई साहब आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन देखें, अगर सूबा अमन अमान की सूरत हाल में नाकामी दिखाता है और नाअहली दिखाता है तो वफाक का फिर ये जिम्मेदारी बनती है लोगों की बुनियादी जिंदगियों में जो जिंदगी का हक है उसको महफूज बनाना। ये वफाकी एजेंडा है। वफाक को इसके लिए जिम्मेदारी के लिए आगे बढ़कर उस जिम्मेदारी को संभालना चाहिए था, लेकिन जाहिर है वफाकी मिशनरी जो थी वो सूबाई उस हमले को निपटने में मसरूफ थी, तो इस वजह से वफाक से भी देर हुआ। बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, ये इजलास हुआ और उस इजलास में जो सबसे एलामिया में जो खास बात है वो ये है कि मुशतरका मुफादात कौंसिल का इजलास बुलाने के लिए डिमांड किया गया है। बिल्कुल जाहिर है छोटे सूबों के जो हकूक हैं वो हकूक उनको सलब होते दिए हैं। जाए, बिल्कुल 10-10 साल 5-5 साल इजलास ही नहीं होता, जबकि उसको हर साल जो मुशतरका मुफादात कौंसिल का इजलास हर साल ड्यू डेट पर होना चाहिए। लेकिन जाहिर है इस मुल्क में जो वफाक है वो सूबों को उनका हिस्सा देने के लिए, इसमें आज मैं एक बात करता चलूँ, हमारे यहाँ जो मुश्किलात हैं उसमें एक मुश्किलात ये है कि हमारा जो सूबे से जो टैक्स कलेक्शन होती है वफाकी पूल में चली जाती है, बिल्कुल वो फिर वहां से वापस बर वापस वक्त नहीं लौटाई नहीं जाती। लौटाई जाती। ये एक शिकायत है, जो जाहिर है इससे को भी नोट पब्लिक की उसकी आगाही के लिए बिल्कुल बात करनी चाहिए कि हमारे सूबे को हमेशा शिकायत रहती है, छोटे सूबों को, बल्कि तीनों छोटे सूबों को हमेशा शिकायत रहती है कि वफाकी पूल से हमारे जो फंड्स हैं वापस देते वक्त बहुत लैतो लाल से हाँ काम लिया जाता है। इस वजह से ये जो मुख्तलिफ महकमों में आप खराब कारकर्दगी देखते हैं उसके पीछे एक ये माली मुश्किलात भी बिल्कुल दरपेश होती इस है। हवाले से भी जो बात की गई है, इजलास सूबा की माली और सियासी सूरत हाल और सूबे के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम सियासी जमातों की नुमाइंदगी पर सियासी कमेटी और टेक्निकल कमेटी की क़याम का फैसला करता है। उसमें एक फैसला भी किया गया है जिसमें एक टेक्निकल कमेटी जो है वो तश्कील दी गई है। 7वें एनएफसी अवार्ड तकरीबन गुज़िश्ता 2-2.5 साल से गैर मौसर हो चुका है, लिहाजा फौरी तौर पर गैर एनएफसी अवार्ड जो है जारी किया जाए। एनएफसी अवार्ड में साबका फाटा के लिए मुख्तस 3% रकम गुज़िश्ता 5 सालों से रिलीज नहीं की गई। फाटा के लिए मखसूस वाजिब अदा 3% रकम सरताज अजीज कमेटी की सिफारिशात के मुताबिक जो है जी जारी की जाए। जी, ये एक और जी बड़ा मसला है, ये जो अजला जम किए गए हैं, जो सेक्टर डिस्ट्रिक्ट बनाए गए हैं, जो और याद फार्मूला है उस वक्त जो बनाया गया जो था। फार्मूला बनाया गया था, अब आप देखें ना वो नए इस्लाह को, पुराना इंतजाम उनका आपने खत्म कर दिया, नए इंतजाम में उनको जब जम किया तो उसके लिए एक बड़े ह्यूज फंड दरकार थे। जाहिर है वहाँ पुलिस खड़ी करनी थी, दीगर जो इदारे थे सेहत के और इसमें तालीम के। जावेद साहब सरताज अजीज कमेटी जो है जी उसकी जी एक सिफारिशात उसमें थी, सारी चीजें उसके जी, मुताबिक उस वो वक्त ये जो इंजमाम हुआ था जल्दी जल्दी जी में हो गया था, फिर उसके लिए वफाकी फंड के लिए जो फार्मूला बनाया गया था आज तक उस पर अमल दरामद नहीं हो सकता। जी एक बहुत बड़ी वजह ये भी है इस जी फेलियर की। बिल्कुल ज़ाहिर है इस्लाम में अमन अमान की सूरत हाल को पूरा करने के लिए वहाँ जो है बजट का होना बहुत जरूरी बजट है। का होना भी ये जरूरी है और उसके साथ मरदमशुमारी के मुताबिक की जाए और फार्मूला में फॉरेस्ट और माहौलियात को शामिल किया जाए। जी उसमें उन्होंने ये भी कहा था कि ये जो हमारे इंजमाम शुदा जो इजला है जी। इनके अंदर जो अच्छा, फॉरेस्ट है और इसमें खासकर और एक और माहौलियात है मैं एक आध बात बताऊं, वहाँ बड़े जरखेज अजला है जी। ये जो अजला है वहां से मदनियात के बड़े जखायर बहुत निकल ज्यादा रहे हैं, वो बिल्कुल निकाले जा रहे हैं, जी। लेकिन उनसे जो रेवेन्यू इकट्ठा होता है वो उसका कोई फार्मूला सामने अभी तक नहीं आया कि किस जिले से कितना रेवेन्यू आ रहा है और उसको उस जिले पर कितना खर्च किया जा रहा जावेद साहब हमारा सूबा खैबर पख्तूनख्वा सरसब्ज और शादाब है। है। जी अल्लाह के फजल करम से लहलाते सरसब्ज शादाब दरख्त हैं जो जी जी काट दिए गए, जी जी तकरीबन काट दिए गए। दूसरा उसमें मिनरल है। मिनरल के हवाले से 4 नंबर पर ये फोरम मुतफ़िका तौर पर तारीखी हकीकत का अदा करता है कि सूबे में पाई जाने वाली माइन इन मिनरल सूबों की आवाम की मलकियत और आने वाली नस्लों की अमानत है। मुतालबा करते हैं कि सूबा भर में दी गई लीज इसकी तफसीलात आवाम के सामने लाई जाए। जी, ये जो आवाम का राइट है। ये बहुत अच्छा मुतालबा है जी। ये जो लीज दी जाती हैं जी, इसके लिए कोई लोग अवाम को कोई आगाही जी नहीं कि किस फार्मूला के दे। मैं एक छोटी सी मेरे इल्म में एक बात है, मैं आप ऐसे ऐसे बासर लोग हैं जी
جن کے پاس 400 لیزیں ہیں اور ایک پہ بھی کام نہیں ہو رہا، اور وہ بند آپ پڑی ہے. سر وہ 50 سال سے 20 سال سے 30 سال سے 400 رقبوں کی لیز کرا لی ہے ایک پارٹی نے، اور اس پہ کوئی کام نہیں، ایک پہ بھی کام نہیں ہو رہا، بس وہ لیز کرا کر بیٹھے ہوئے ہیں. اب جو لیز لینڈ ہوتے ہیں اس پہ آپ کوئی ڈیولپمنٹ نہیں کر سکتے، کوئی مطلب اس کو مطلب اس میں سے سڑک نہیں، اور بہت سارے مسائل ہوتے ہیں لیز لینڈ کے. تو وہ مسائل بنے ہوئے ہیں، اور خانجی اور باثر افراد جو بھی ہیں وہ لیز لیتے کرا کر بیٹھے ہوئے. بھائی ایک آدمی کو ایک لیز دیں اور جو فنکشنل ہو، جو نان فنکشنل لیز ہیں ان کو کینسل کریں اور فنکشنل لوگوں کو وہ لیز الاٹ کریں کہ جو وہاں جا کر کام کریں کام اور اس سے کریں. ریونیو جنریٹ ہو. اس کے ساتھ جاوید صاحب پاک افغان بارڈر کے حوالے سے جو ہماری تاریخی تجارت ہے، جی آج سے نہیں ہوتا ہے، صدیوں سے ہے. جی جی پاک افغان بارڈر کے تمام تاریخی تجارتی راستوں کو ہر قسم کی تجارت کے لیے فوری طور پر کھول دیا جائے. جی یہ وفاقی حکومت کے آئین کے آرٹیکل 158 کے مطابق صوبے کے عوام کو ترجیحی بنیادوں پر گیس کی فراہمی یقینی بنائی جائے، اور آئین کے آرٹیکل 161 کے مطابق NHP اور فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی صوبے کو ادا کی جائے. وہی جو جی بات آپ نے میں کی ہے. یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ مختلف جو ڈیوٹیز ہوتی ہیں، جیسے یہ کیپرا ہے، جی دیگر ہمارے جو صوبائی ادارے ہیں، یہ بھی ظاہر ہے ٹیکس کلیکشن کرتے ہیں. پھر یہ سارا ٹیکس کلیکشن پہلے وفاقی پول میں جاتا ہے، جی وفاقی پول سے پھر واپس جب ڈویڈنڈ پول میں آنے کے لیے اس کو بڑی مشکلات ہیں. آئے روز اگر آپ دیکھتے ہیں امین گنڈا پور سے ہم بہت شکایت کرتے رہتے ہیں کہ وہ توجہ نہیں دیتے صبح، لیکن وہ اکثر آواز اٹھاتے رہتے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ وہ وفاق سے فنڈز کی فراہمی کے لیے اکثر وہ شکوہ کرنا رہتے ہیں. وہ اپنی حکومتوں میں بھی جی اپنی پارٹی کی حکومتوں میں بھی شکوہ کرنا رہتے تھے کہ جی ہمیں فنڈ نہیں مل رہے. یہ دینے جیسے چاہیے تربیلا ڈیم پانی کی بالکل. رائلٹی ہوتی ہے، بجلی کی رائلٹی بجلی کی ہوتی ہے، گیس بالکل. کی رائلٹی ہوتی ہے، یہ بر وقت جیسے فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کی رائلٹی ہے، یہ FBR کی جو ٹیکس جاوید کلیکشن ہوتی صاحب ہے. مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس آئینی مدت کے مطابق باقاعدگی سے بلایا جائے. جی جی صوبائی حکومت PFC کی تشکیل کر کے باقاعدگی کے ساتھ ایوارڈ کا اجرا کرے. جی یہ یہ صوبائی گورنمنٹ کا بالکل کام ہے، بالکل اس کا کام ہے جی. ان کو فرصت نہیں دیکھیں جی اسمبلی کو میرا خیال ہے جی گورنر ہاؤس میں جو آل پارٹی جو ان کا جو اعلامیہ ہے، جی اسی اعلامیہ کو اسمبلی کو بھی انڈورس کرنا چاہیے، اجلاس بلا کے جی ہم اس اعلامیہ کی حمایت کرتے ہیں اور اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. جی. اب دیکھیں نا گورنر صاحب تو وفاق کے نمائندے ہیں، اتنا انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی ہے، تو اب وفاق کو میرا خیال ہے کہ ان ڈیمانڈ پہ غور کرنا 9 چاہیے. نمبر پہ ہے جی مؤثر بلدیاتی نظام، بلدیاتی نمائندوں کو لوکل گورنمنٹ کے مطابق بلا تفریق فنڈ جاری کیے جائیں. 10 پہ ہے جی صوبائی حکومت سے IDC جو 2% لاگو کیا گیا ہے وہ افغان تجارت کو متاثر کر رہی ہے، اس کو واپس لیا جائے. 11 آبی وسائل میں صوبے کا جو حصہ 1991 WAA میں پیرا 2 اور 4 10 کے مطابق بنتا ہے، مرکز صوبے کو اس کے لیے وہ فراہم کرے. جی یہ اچھی ڈیمانڈ ہے دیکھیں جی. ساری جو چیزیں جو ہمارے چیف منسٹر خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب کو کرنا چاہیے تھا، ان کی کیبنٹ کو کرنا چاہیے تھا، یہ آج اس جی اعلامیہ میں یہ چیزیں جو بالکل سامنے ایسا ہی ہے، لیکن ظاہر ہے علی امین گنڈاپور چونکہ وہ مرہون مصروف. منت ہیں پارٹی کے اور خان صاحب کے مرہون منت ہیں، تو ان کو پتہ ہے کہ ایک اشارے سے میری حکومت گر جائے گی، مجھے ہٹا دیا جائے گا. اس لیے وہ ان کی زیادہ توجہ یہ رہتی ہے کہ وہ جو خان صاحب ہیں ان کو مطمئن رکھنے کے لیے وہ ایسی تقاریر اور اقدامات کرتے رہتے ہیں. اب یہ جو سیریس بزنس ہے حکومتی، اس میں مالی مشکلات ایک چیز ہے بالکل ان کے پاس ہے، لیکن قبائلی علاقوں کے حوالے سے تمام قبائلی اضلاع میں آپریشنوں سے متاثر ہونے والے تمام IDPs کو باعزت اور وعدوں کے مطابق واپس اپنے علاقوں کو بھیج دیا جائے. صوبے کے پرامن پشتونوں کو دوسرے صوبوں اور مرکز اسلام آباد میں بھیجا تنگ نہ کیا جائے. جی یہ جو یہ دیکھیں آخری آپ کا اس میں نوٹ ہے جی، جی جو اعلامیہ میں یہ بڑا ظاہر ہے اس میں بڑا افسوسناک صورتحال ہے جی. علی امین گنڈاپور صاحب نے بھی کہا، گورنر صاحب نے بھی آج آ رہا ہے، اعلامیہ بھی آ گیا، یہ ہمارے سننے میں آ رہا ہے، رپورٹ ہو جی رہا ہے جی کہ ان کے شناختی کارڈ کی بنیاد پر ہزارہ ڈویژن اور خیبر پختونخوا علاقوں سے تعلق رکھنے والے، مختلف اضلاع سے تعلق رکھنے والے جو لوگ اسلام آباد ٹیریٹری میں کام کاج کے سلسلے میں جی ہوٹلوں پر، تندوروں میں، مختلف جگہوں پر شاپس محنت پر، مزدوری کر رہے پیٹرول پمپوں میں، مختلف ظاہر ہے، ہیں. جی یا تعلیمی اس کے ہاسٹلز میں رہ رہے ہیں. اب ظاہر ہے سنیپ چیکنگ کے دوران جیسے ہی ان کا جی جو شناختی کارڈ شناختی ہے کارڈ وہ خیبر پختون کے سوابی، چارسدہ، مردان، پشاور، ہزارہ ڈویژن، ایبٹ آباد، مانسہرہ، ہری پور سے جیسے ہی اس شناختی کارڈ کو چیک کیا جاتا ہے تو ان کو مشکلات کا سامنا ہے. ظاہر ہے انہوں نے جیو فینسنگ کی ہوئی ہے، وہ 6 کلومیٹر 8 کلومیٹر کے ایریا میں جو لوگ گھوم پھر رہے تھے اپنی نجی ضروریات کے لیے بھی تو لوگ اس بالکل ایریا میں ہو سکتے ہیں. بالکل. ظاہر ہے کسی بلڈنگ میں، کسی اس میں موجود ہو سکتے ہیں، ہاسٹل میں موجود ہو سکتے ہیں، یا رہائش گاہ ہو سکتی ہے. جی تو ظاہر ہے اس میں موجود ہونے کی وجہ سے ان کا جو ہے لوکیشن CDR وہاں آ رہی ہے،
تو ان کے ساتھ ہمدردانہ سلوک کرنا چاہیے. بالکل جب تک آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے ایکٹیویٹی میں ملوث ہونے کا اس وقت تک ان کو جو ہے ریلیف نہیں دینا چھیڑ چھاڑ چاہیے. نہیں کی جی جائے. لیکن بڑی اطلاعات اور جو آ ایک رہی ہیں اچھی 14 نہیں. پہ ہے جی صوبائی حکومت کی کارکردگی کی پرفارمنس آڈٹ کی جائے. یہ بڑا زبردست ایک جی بالکل جی. یہ جو حکمت عملی کے فیصلے جی ہوتے ہیں جو پالیسی کے فیصلے ہوتے ہیں ان کا ہر وقت آڈٹ رہنا چاہیے. جی ہوتا بھی ہے ظاہر آڈیٹر جنرل آف پاکستان جو ہے سالانہ اس کا آڈٹ بالکل. کرتے بھی ہیں محکموں کا. خاص کر جاوید صاحب یہ اجلاس خیبر پختونخوا میں مردم شماری کے اعداد و شمار میں بے ضابطگیوں پر تشویش کا اظہار کرتا ہے اور فوری طور پر ہر تصحیح کے عمل کا مطالبہ کرتا ہے. جی مردم ظاہر ہے شماری میں جو مردم شماری کی جو جی چھوٹے صوبوں میں شکایات پہلے دن سے ہیں جی وہ اس کو تسلیم ہی نہیں کر رہے تھے. پھر بعد میں ناخواستہ ظاہر الیکشن کا معاملہ تو انہوں نے تسلیم کیا لیکن اپنی شکایات کے ساتھ جی اعتراضات کے ساتھ تسلیم کیا. اصل میں اعتراضات کو دور کرنا چاہیے. جی جاوید صاحب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ایک اعلان جو ہے کہ جیسے پنجاب کی سی ایم ہے ان کا اپنا ایک ایجنڈا ایک اعلان ہے. اس میں ہر ڈسٹرکٹ کے ڈی سی کو ہدایت جاری کی جاتی ہے کہ گڈ گورننس وزیر اعلیٰ کے گڈ گورننس پروگرام کے تحت ہم یہ کارروائی کر رہے ہیں. اوپر وہ لکھا ہوتا ہے ان کی کوئی پریس ریلیز آتی ہے کوئی واک ہوتی ہے کوئی ایسی چیز ہوتی ہے اوپر وہ لکھا ہوتا ہے اندر وہ ہوتی ہی نہیں یہ چیز. اب جی جیسا کہ دیکھیں آپ آتا ہے جی ہم بازاروں کو چیک کر رہے ہیں جی صوبائی حکومت کے وزیر اعلیٰ کے گڈ گورننس پروگرام کے تحت ہم نے یہ کر دیا. کیا کیا ہے؟ ٹھنڈا گوشت آپ کے شہر ایبٹ آباد میں ہری پور میں مانسیرا میں جی دیکھیں کوہستان بٹگرام تک جو ہے ٹھنڈا گوشت فروخت ہو رہا ہے جو مرغی کا. آپریٹس مشینری ہوتی ہے اضلاع اور تحصیلوں میں ہوتی ہے. جی ظاہر ہے اوپر حکمت عملی بنتی ہے اس کی لیٹر آ جاتے ہیں اس میں جو بھی مہم کا نام رکھا جاتا ہے وہ آ جاتا ہے کہ اس کے تحت یہ کریں گے. روزانہ کی پریس ریلیز ہوتی ہے. اب یہ تحصیلوں میں ان کا جو سٹاف ہے جو بھی محکمہ جات ہیں انہوں نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے اس مہم کو لوگوں آگے لے کر کے جانا ساتھ ہوتا ہے جانا ہوتا ریلیف ہے. دینا ہوتا ہے عوام اب کو. آپ دیکھیں تو ان کے پاس جو میرا جو ذاتی خیال ہے ظاہر ہے جی ان کو بھی ایک ایج جاتا ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس آگے اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے شاید اتنی مشینری اتنی افرادی قوت اتنی ٹیکنیکل اسسٹنس ان کی ایکسپرٹی نہیں ہوتی. جاوید صاحب اب یہ دیکھیں منسیرا روڈ ہے منسیرا روڈ ہے اس کی حالت دیکھیں یہ گڈ گورننس میں آتا ہے نا. یہ جی جی لنک روڈ آپ کا ہے یہ بھی گڈ گورننس میں آتا ہے. جب دیکھیں یہ گڈ گورننس دیکھ لیں یہ جی تقریباً 1.25 کلومیٹر کا راستہ ہوگا یہ شیخ دھوبی گھاٹ چوک سے یا رام باغ سے اوپر جو بندخو تک سروس جی لائن ایک وہ واٹر ڈال کی رہے گریویٹی کی نئی ایک لائن بڑی ہیوی لائن ڈالی جا رہی ہے. تقریباً 4 ہفتے ہونے کو آئے ہیں تو یہ 1.25 کلومیٹر میں وہ لائن نہیں ڈالی جا سکی. ظاہر ہے کسی منظور نظر ٹھیکیدار کے پاس کام ہے تو وہ جس ظاہر ہے جی انداز سے لگا ہوا اپنے انداز سے یہی حالت جی جو ہے وہ 40 کروڑ روپے کا جو فنڈ تھا اب دیکھیں اچھا منسیرا روڈ کا منسیرا روڈ پہ 40 کروڑ کا فنڈ بڑے تمتراک سے جو ہے اس کے عرصہ افتتاح دراز ہوئے ہو گیا اس تختیاں کا. لگائیں گی. اب وہ 40 کروڑ پہ ابھی اب تک کتنا رہ گیا ہوگا. ابھی دیکھیں سڑک کے دونوں طرف جو سیوریج نالا بننا تھا وہ پچھلے 8 سال گزر گئے ہیں جی. 2 حکومتیں اس میں گزر گئی ہیں وہ نہیں بن سکا ہے. اس کی اعلیٰ ترین مثال ہے وہ مطلب ہے اتنا چیونٹی کی رفتار سے وہ سیوریج نالا بن رہا ہے. کبھی کبھی آ جاتے ہیں کلوٹ ڈال دیتے ہیں مہینوں اس کا نہیں پتا ہوتا. ابھی ابھی پھر 6 ماہ گم ہو ابھی جاتے ہیں. بارشیں ہوں گی تو اس کا جو لیول ہے وہ پتہ چلے گا کہ وہ ایلیویشن اس کی جو لیول ہے وہ کس طرح ہے پانی نکالے گا یا پھر روڈ وہ پہ پانی ڈالے کو گا. روڈ بالکل. اچھا دوسری بات جب آپ نالا بناتے ہیں آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جو اس سے ملبہ نکال کے سائڈ پہ رکھتے ہیں کٹنگ کرتے ہیں وہ ملبہ مہینوں وہیں پڑا رہتا ہے. اب جب بارش ہوگی وہ سارا ملبہ اس نالے میں پھر گر جائے گا اور پھر وہیں پر آنا تجاوزات کی جاوید صاحب بھرمار ہے. کینٹ ایریا میں دیکھیں کینٹ کے اہلکار جو ہیں وہ خود ان سے تجاوزات کرواتے ہیں. وہ پیسے لیتے ہیں. کوئی نقشہ جس وقت آتے تو نہیں کے پاس آتا ہے. سر یہ لینڈ ڈپارٹمنٹ جو ہے انتہائی کرپٹ ہے کینٹونمنٹ بورڈ کا. یہ ایک دھندا ہے اس میں بغیر پیسوں کے آپ جا ہی نہیں سکتے ہیں. اگر آپ نے کوئی کام کروانا ہے وہاں تو پہلے وہ صاحب بہادر بیٹھے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کوئی پیسے لائے تو سر آگے یہ دیکھیں تو گے. ایک دھندا ہے کسی ایک محکمے کا تو ہم ذکر کرنے سے رہے. سارے محکمے جتنے پروونشل محکمے ہیں فیڈرل محکمے ہیں جن کا بھی اس سے پبلک سے لین دین کا واسطہ ہے یقین کریں کہ لوگوں کی چیخیں لوگوں کا رونا بیوائیں مسکین اور شہداء کی فیملیز اور اب کینٹونمنٹ کا زیادہ واسطہ ظاہر ہے وہ اس اپنے ایریا سے پڑتا ہے. جی بالکل. وہاں شہداء کی فیملی ہوتے ہیں ملٹری پرسنل ہوتے ہیں. یقین کریں جو یونیفارم ملٹری پرسنل بھی جو ہے وہ گلا ماندی نظر آتے ہیں اس محکمے کی کارکردگی سے. جن لوگوں نے گھر بنائے ہیں 5 کروڑ کے 3 کروڑ کے 1.5 کروڑ کا گھر بنا کے وہاں کرایہ داری جیسے حقوق بھی انہیں حاصل نہیں ہے. رونا روتے رہتے ہیں لوگ سارا دن خجل خوار ہوتے ہیں. اور جو ہماری طرف جو محکمہ واسا اور جو بلدیہ ہے
तहसील म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन, तहसील म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन है, उसकी कारकर्दगी पे भी रोजाना आप पानी का कनेक्शन लेने जाएं, कोई और जावेद साहब बिजली का गैस सफाई का। होती नहीं है, गंदगी पड़ी रहती है, प्राइवेट लोगों का काम करते हैं, तनख्वाहें देने के लिए उनके पास पैसे नहीं है, जाहिर है वो सर मुलाजिम तनख्वाहें सरवाइव तो तो चले करेंगे। जैसे तैसे करके पूरी करते हैं, लेकिन वो जो रोजाना का उनका फ्यूल है वो पूरा नहीं होता, गाड़ियां नहीं है, गाड़ियों में जो एक्सपर्ट्स, अच्छा मेंटेनेंस नहीं है, सबसे बड़ी बात। जाहिर है गाड़ियां, ये जो व्हीकल होती हैं उठाने वाली, जो अपने वो डिपो को उठाती हैं और लेके जाती हैं फिर वापस लाती हैं, इसके लिए बड़ा जावेद फ्यूल साहब चाहिए। तमाम डिपार्टमेंट है, मगर अल्लाह करे अल्लाह इस महकमे को नजर ना लगे, जी रेस्क्यू जी, 1112 को हाँ जी, इसको अल्लाह उनकी ना करे कि कारकर्दगी। नजर ना लगे। ये कारकर्दगी जो है इनकी बड़ी बेहतरीन है, इंसानों का मसला हो आ, जी, आज और मैं जी आपके साथ ही था जब आपने उनको कॉल की। एक ये जो आम घूमने वाले कुत्ते की टांग में कुछ जख्म आया था, शायद किसी खारदार तार के साथ, तो वो काफी 3-4 दिन से एक जगह पे वो पाया जा रहा था। आपने कॉल की और बड़ी फौरी तौर पर मीनिंगफुल उन्होंने, टाइम में 6-7-8 मिनट में रेस्क्यू 112 की नफरी वहां आई। उन्होंने उसकी जो इब्तदाई तबी इमदाद है, उसकी पट्टी मरहम पट्टी की हो, ये बड़ी एक अच्छी बात थी। अच्छी ज़ाहिर बात, है एक जानवर, अल्लाह करे ये इदारा ऐसी ये चलता रहे, मैं बड़ी दुआ इसमें है जी, इसको मसाइल ना नजर हो, न लगे, नजर माशाल्लाह ना बहुत लगे। अच्छा है। लेकिन दीगर अदारे जो जी सूबाई हुकूमत के जो, जावेद साहब अब ये आखिर में जो एक शामिल करते हैं, आज ये बड़ी एक दिलचस्प बड़ी अच्छी न्यूज भी है। एक वाक का एहतमाम किया गया, हाँ जी, करप्शन मकाओ, वो भी महकमा माल के लोगों ने निकाली, हाँ जी, उनके तावन से मैं निकली है, आपको पूरे बात बताऊं, वाक की है, महकमा बैनर माल उठाया है। एक ऐसा मासूम इदारा है जी, जी कि बिल्कुल मासूम वजीर है। आजम सदर से लेकर गवर्नर वजीर आला तक, वफाकी वज़रा, जजेस हों या ब्यूरोक्रेसी, उनका जो जो भी दौरे पे आए जी, जी तो उसका जाहिर है वो रहन सहन और उसका ख्याल रखना होता है उन्होंने रखना होता है। उन इसी तरह जो वफाकी और सूबाई मुहिमात होती हैं, ये जैसे ये इंसदाद बनवानी मुहिम थी, इसमें जाहिर है उनको, जाहिर है इसमें जो माली इमदाद फौरी तौर पर रिक्वायर्ड जो बजट होता है, वो महकमा माल ही हजार है, करता 5,000 है, 10,000 है, लाख है, तो है। वो महकमा माल के सारी पे ही ये गड़ा फूटता है। इसका मतलब ये है कि एबटाबाद हजारा की आवाम या जो हमें देख रहे हैं कि महकमा माल में करप्शन अब नहीं होती है। महकमा ये जो इंसदाद बदनवानी है, जिसे जी आम उर्फ आम में एंटी करप्शन जी आंटी जी करप्शन जी कहा जी जाता है। जी अब आंटी करप्शन के पास जाहिर है इस मुहिम को चलाने के लिए अगर बजट होगा तो वो ऊपर खर्च हो गया होगा, हाँ, या वह जाहिर है या उन्होंने, लगा दिया होगा, बिल उन्होंने पूरे कर दिए होंगे। अपने असर की ये गड़ा भी महकमा माल पर फोड़ दिया है। जो बहरहाल महकमा माल की मेहरबानी कि उन्होंने अवाम की आगाही के लिए खुद अपने पटवारी हजरात, तहसीलदार हजरात, गर्दावर हजरात सब और लोगों दीगर स्टाफ को जो उनके पास अवेलेबल है उसको भी वाक के लिए निकाला, और दीगर जो सूबाई महकमे थे वो भी, उन्होंने भी उसमें शिरकत की, आवाम की आगाही के लिए इंसदाद बदनवानी का अज़म का इजहार प्रेस किया है। रिलीज आ गई कि हाँ जी, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हिदायत पर गुड गवर्नेंस अब के जो हवाले भी से। इसमें जो हाँ जी, रिफ्रेशमेंट होगी, चाय पानी हाँ होगा, वो बिल्कुल। आखिर में महकमा माल के सर पर पड़ा होगा। तो महकमा माल पहले से ही इस मामले में मासूम वो है कि सारे जितने वफाकी और सूबाई महकमे हैं वो वैसे भी उनके सर पे ही चढ़े होते हैं। जो दफातर हैं उनकी फटीक जो होती है, जी जो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस है, कमिश्नर ऑफिस है, दीगर जो ऑफिसर्स हैं, बड़े बास हैं, सारे ही उनके बास होते हैं। अब पटवारी ग्रेड 5, 6, 7, 8 का आदमी है, वो किसके आगे ना चले जी, कर सकता है। अल्लाह पाक तो हिदायत दे। बहरहाल जी, ये अच्छी उनकी जी कंट्रीब्यूशन थी, महकमा माल की अच्छी कंट्रीब्यूशन थी, उसकी सताइश बनती है। जैसे तैसे करके उन्होंने इसको मैनेज किया होगा। शुक्रिया जी जी जावेद साहब। बहुत शुक्रिया। जी तो नाजरीन सामीन, आज जैसा कि आपने जाना, सुबह खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो पेशरफ्त हुई है आल पार्टी कॉन्फ्रेंस के हवाले से मुफस्सल डिटेल से बात हुई, और उसके साथ डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद, मानसेरा, हरीपुर, तोरगर, बटग्राम, कोहिस्तान, ये जो हमारे जितने अजला भी हैं, इसके अंदर जो मसाइल भी हैं, हमारी एक बहुत लंबी फोर्स है, हमारी इंतजामी अफसरान की, उनको चाहिए कि वो बाहर निकलें। चेक एंड बैलेंस का जो फुकदान है, सिर्फ यही गुड गवर्नेंस तक ना रहे कि प्रेस रिलीज आप भेज दें कि गुड गवर्नेंस के तहत हमने गए वहाँ छापा मारा है, वहाँ कुछ भी नहीं हुआ। आज गोश्त मुख्तलिफ ऐसी भी चीज़ें आई हैं कि जो छापे मारे हैं, तंदूर के ऊपर रोटी उनको पूरी मिली है, वजन पूरा मिला है। ये एक बड़ी तशवीशनाक बात है कि इनको, ये खुद गए हैं तो इनको पूरा मिला है, बाकी अवाम को नहीं मिल रहा है। आप एबटाबाद के अवाम, मानसेरा के अवाम, हरीपुर के अवाम, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम जो है जाग रहे हैं, जागे अपने हक के लिए आवाज़ बुलंद करें और इनको दफ्तरों से बाहर निकालें, ताकि ये आवाम की खिदमत के लिए आपके हुई टैक्सों से जो इनको सैलरीज मिलती हैं उस पे ये अय्याशियां करते हैं, कम से कम ये बाहर आपके लिए कुछ काम भी करें। उन सब बेलगाम जितने घोड़े भी हैं उनको लगाम डालें, जो जिस शोबे से भी वाबस्ता है, उनको चाहिए कि अपनी, आपने इस दुनिया से चले जाना है तो कम से कम इतना करें कि आगे जाने के लिए आपका जो है रास्ता क्लियर हो। ये ना हो कि वो बर्बादी हो, जायद पैसे किसी चीज के वसूल ना करें, ख्वाह सब्जी मंडी है, ख्वाह मार्केट फ्रूट मंडी है, ख्वाह मेन बाजार है, ख्वाह कोई शॉप भी है, किसी किस्म का कारोबार है,
خوار ایمان ہے، جس مکتبہ فکر سے، جس کاروبار سے آپ وابستہ ہیں، اس کو دینی شاعر کے مطابق آپ کریں گے تو اللہ اس میں برکت بھی دے گا اور آپ کو نفع بھی اس میں ہوگا، تو عوام کی خدمت بھی ہوگی، خدمت میں عظمت ہے۔ ملتے ہیں نئے کسی پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ سونے دے حوالے۔